अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रऊफ राना अपने डिजिटल चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूं। आज बात करेंगे एक दवा लिनजार्डी एम के मुतालिक। जैसे कि आपने थंबनेल पे पढ़ ही लिया है कि ये शुगर को कंट्रोल करने वाली दवा है और ट्रिपल एक्शन प्लान है। ये ट्रिपल एक्शन प्लान क्या है, क्यों इस दवा का इस्तेमाल करवाया जाता है, बाकी दवाओं की निस्बत इसका इस्तेमाल क्यों करवाया जाता है, इसे हम शुगर की एक बेहतरीन दवा क्यों कहते हैं, यही मालूमात आज की इस वीडियो में शामिल होंगी। और ये भी शामिल होगा कि इस दवा का इस्तेमाल कितनी दफ़ा करवाया जा सकता है, कौन से मरीज़ों में इसका इस्तेमाल करवाया जाता है, ये किस तरीके से फ़ायदा देती है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स या मनफी असरात क्या क्या होते हैं, उन मनफी असरात से किस तरीके से बचा जा सकता है, ये तमाम मालूमात आज की इस वीडियो में शामिल है। लिनजार्डी के अंदर 3 किस्म के एक्टिव इंग्रेडिएंट, 3 किस्म की अद्वियात शामिल करके एक गोली बनाई गई है। जैसे कि आप जानते हैं कि शुगर के मरीज़ों में शुरू में एक दवा का इस्तेमाल करवाया जाता है। अगर शुगर कंट्रोल ना हो रही हो तो कुछ अद्वियात का इजाफा कर दिया जाता है, 2 दवा हो जाती हैं। फिर भी कंट्रोल ना हो रही है तो 3 दवा इस्तेमाल करवा दी जाती हैं। सुबह के टाइम औरल दवा होती है, शाम के टाइम डिफरेंट दवा होती है। ऐसी कंडीशन के अंदर मरीज़ पर एक नफ्सियाती प्रेशर भी पड़ रहा होता है कि शायद मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, वो संभलने का नाम नहीं ले रही, मैं इतनी सारी अद्वियात का इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो साइकोलॉजिकल प्रेशर उसके जो शुगर है उस पर भी असरअंदाज हो रहा होता है और उसकी शुगर कंट्रोल नहीं हो रही होती। दूसरी साइड पे ये भी होता है कि बाज़ औक़ात मरीज़ अपनी मसरूफ़ियत की वजह से या किसी और वजह से अद्वियात जो होता है उसका इस्तेमाल भूल जाता है। वो सुबह वाली दवा तो ले लेता है, शाम वाली भूल जाता है, शाम वाली ले लेता है, सुबह वाली भूल जाता है, मुनासिब वक्फ़े से उस दवा का इस्तेमाल नहीं कर सकता। और इस गैर ज़रूरी इस्तेमाल से, या यूँ कह लीजिए कि मुनासिब इस्तेमाल के बग़ैर उसकी जो शुगर होती है वो कंट्रोल नहीं हो रही होती। इसका हल ये निकाला गया है कि एक ही गोली के अंदर तीनों अज्जा शामिल कर दिए जाएं ताकि मरीज़ को आसानी हो कि एक ही गोली ले, उसके नफ्सियाती असर भी हो कि मैं सिर्फ़ एक दवा का इस्तेमाल करता हूं और मेरी शुगर कंट्रोल होती है, उसका नफ्सियाती असर भी हो। दूसरी साइड पर वो जो दवा भूल जाता होता था उसकी वजह से जो शुगर कंट्रोल नहीं होती उससे भी बचा जा सके। इसके अंदर 3 किस्म की अद्वियात शामिल की गई हैं। शुगर को कंट्रोल करने के मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। पहले नंबर पे आप जानते हैं कि अगर जिस्म के अंदर इंसुलिन की प्रोडक्शन, इंसुलिन की पैदावार कम हो जाए, जिस्म में इंसुलिन कम हो जाए तो जिस्म के अंदर शुगर का लेवल ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। तो ऐसी अद्वियात शामिल की जाती हैं जिससे जिस्म ज़्यादा मिकदार के अंदर इंसुलिन बनाए। इस लिनजार्डी के अंदर भी एक दवा ऐसी शामिल की गई है जो हमारे लबलबे पर असरअंदाज होती है और उसको इन्हांस करती है, मुतहर्रिक करती है कि वो ज़्यादा मिकदार के अंदर इंसुलिन बनाए। लिनविस्टा के अंदर भी इसी किस्म की जो दवा होती है वो शामिल होती है। ये दवा हमारे लबलबे को इन्हांस करती है ज़्यादा मिकदार के अंदर, या यूँ कह लीजिए कि मुनासिब मिकदार के अंदर इंसुलिन पैदा हो रही होती है। जब इंसुलिन हमारे जिस्म के अंदर मुनासिब मिकदार में पैदा हो रही होती है तो दूसरी साइड पे शुगर का जो ग्राफ है वो नीचे जा रहा होता है, खून के अंदर शुगर कम हो रही होती है। अब एक दवा और शामिल की जाती है मेटफॉर्मिन, जो कि आप ग्लूकोफेज वगैरह में भी देखते हैं। मेटफॉर्मिन ये काम करती है कि जो इंसुलिन पैदा हो रही होती है उसकी हसासियत को बढ़ाती है, उसकी अफ़ाल को बढ़ाती है। बसा औक़ात ऐसा होता है कि मरीज़ के अंदर इंसुलिन तो पैदा हो रही होती है लेकिन वो इंसुलिन अपना काम दुरुस्त तरीके से नहीं कर रही होती। जिस दरवाज़े के अंदर, जिस कमरे के अंदर इंसुलिन ने जाकर काम करना होता है उस कमरे का वो दरवाज़ा ही बंद होता है। उसको खोलने के लिए, ताकि इंसुलिन अंदर जाए सेल के और अपना काम करे, उसको खोलने के लिए एक दवा मेटफॉर्मिन का इस्तेमाल करवाया जाता है ताकि इंसुलिन की अफादियत को बढ़ाया जा सके। ये दवा उस दरवाज़े को खोलती है और वो जो इंसुलिन पहले पैदा की होती है वो वापस जाती है सेल के अंदर और अपना काम करती है और शुगर को कम करती है। अब मेटफॉर्मिन एक और भी काम करती है कि ये हम जो खुराक के थ्रू हम शुगर का ले रहे होते हैं, रोटी में या चावल में कार्बोहाइड्रेट्स जो हम खा रहे होते हैं, ये हमारी आंत के ज़रिए जिस्म में जज़्ब होता है। ये छोटी आंत और बड़ी आंत से इसको जज़ब होने की जो सलाहियत है उसको कम कर देती है। ग्लूकोज कम से कम जिस्म के जुज़्व बदन बनता है, खून के अंदर शामिल होता है। इस तरीके से ये और एक तरीके से शुगर को रोक देती है। अब एक और दवा है, तीसरी दवा है, उसका काम ये है कि अगर इंसुलिन के साथ, मेटफॉर्मिन के साथ जज़ब करने की सलाहियत को कम करके फिर भी हमारे खून के अंदर शुगर की मिकदार कंट्रोल नहीं होती
تو وہ دوا شوگر کو پیشاب کے راستے خارج کر دیتی ہے۔ یوں جسم زائد جو شوگر ہے، زائد شکر ہے، زائد گلوکوز ہے، اس سے چھٹکارا پا لیتا ہے۔ یہ ایک اور طریقہ ہے جو تیسرا طریقہ ہوتا ہے کہ جتنی شوگر اب آپ نے کنٹرول کرنے کی پوری کوشش کی، آپ نے انسولین بھی بنا لی، اس کی حساسیت کو بھی بڑھا دیا، جو کھانے میں ہم کھانا کھا رہے ہیں اس کے جذب کرنے کی صلاحیت کو بھی کم کر دیا۔ اب پھر بھی کچھ شوگر جو ہمارے جسم کے اندر موجود ہے، جو ہمارے خون کے اندر موجود ہے، ہمارے شوگر لیول کو بڑھا رہی ہے، اس کو پیشاب کے راستے خارج کر کے جسم اسے چھٹکارا پا لیتا ہے۔ یوں ایک پورا گھیراؤ کر کے شوگر کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ دوا شوگر کی ایک بہترین دوا ہے۔ اس کے ساتھ اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس دوا کے استعمال سے جو مریض کو دل کی بیماریوں کا خطرہ ہوتا ہے وہ خاصی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر مریض کو شوگر کی وجہ سے فالج کا جو خطرہ ہوتا ہے وہ خاصی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ دوا دو طریقے سے کام کرتی ہے، شوگر کو تو کنٹرول کرتی ہے، پلس میں اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے ہمارے دل کو محفوظ کرتی ہے، ہمیں فالج کے خطرے سے بچاتی ہے، اور اس لیے ہم اس کو ایک بہترین دوا کے طور پر لیتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس کی ڈوز کے متعلق۔ ڈوز ڈاکٹر آپ کے جو جسمانی وزن ہے اس کو دیکھ کر، آپ کی صحت کو دیکھ کر، آپ کی بیماری کی کنڈیشن کو دیکھ کر دوا کا انتخاب کر رہا ہوتا ہے کہ کتنی دوا دی جا سکتی ہے۔ عمومی طور پر اس کی ایک گولی دن میں ایک بار دی جا سکتی ہے، اور اس کا استعمال صبح کے وقت کروایا جاتا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ دوا شوگر کو پیشاب کے راستے خارج کرتی ہے، اگر اس کا استعمال رات کے وقت کروایا جائے تو مریض کو بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہے اور اس کی نیند خراب ہوتی ہے، اس لیے اس دوا کا استعمال صبح کے وقت کروایا جاتا ہے۔ لیکن ڈاکٹر آپ کی صحت کو دیکھتے ہوئے، آپ کی کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے اس دوا کا استعمال صبح اور شام بھی کروا سکتا ہے، لیکن عمومی طور پر اس کا استعمال ایک دفعہ کروایا جاتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹ کے۔ اس کے کوئی زیادہ سائیڈ ایفیکٹ تو نہیں ہے، بلکہ فائدے ہی ہیں جو میں نے پہلے بیان کیے ہیں، لیکن ادویات کی طرح اس کے بھی چند ایک سائیڈ ایفیکٹ ہیں، جیسے کہ اس دوا کو استعمال کرنے سے معدے میں جلن ہو سکتی ہے، تذابیت ہو سکتی ہے، بد ہضمی ہو سکتی ہے۔ اگر ایسی کنڈیشن ہو اور 2-3 دن استعمال کرنے کے باوجود یہ کنڈیشن ختم نہ ہو تو اپنے ڈاکٹر یا اپنے فارماسسٹ سے ضرور رابطہ کریں، تاکہ وہ معدے کی جلن، السر یا بد ہضمی کو ختم کرنے کے لیے کوئی دوا آپ کو تجویز کر سکے اور آپ کی وہ بد ہضمی ختم ہو جائے۔ لیکن دوا کے چند دن کے استعمال کے ساتھ یہ سائیڈ ایفیکٹ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک اور سائیڈ ایفیکٹ جو اس کا ہوتا ہے وہ میٹفارمین کی وجہ سے ہوتا ہے، جو دوا اس کے اندر شامل ہے اس کے زیادہ استعمال کی وجہ سے جسم کے اندر وٹامن B12 کی کمی ہو جاتی ہے، اس لیے ڈاکٹر آپ کو وقتاً فوقتاً وٹامن B کے سپلیمنٹ دیتا رہتا ہے تاکہ وہ آپ کی جو کمی ہے وہ پوری ہوتی رہے۔ وٹامن B کی کمی کی وجہ سے جسم کے اندر سنسناہٹ بھی ہو سکتی ہے، آپ کو درد بھی ہو سکتی ہے، آپ کے جو نروس سسٹم ہے وہ بھی ڈسٹرب ہو سکتا ہے۔ اس لیے جو مریض میٹفارمین کا استعمال، شوگر کے مریض چونکہ سال ہر سال کرتے ہیں، تو ڈاکٹر ان کو وقتاً فوقتاً میتھیکوبال، نیروبیان اس قسم کے ادویات دیتا رہتا ہے تاکہ ان کا جو نروس سسٹم ہے وہ ٹھیک رہے۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ اللہ آپ کو اور آپ کے تمام اہل خانہ کو صحت والی زندگی عطا کرے۔ اللہ حافظ۔